दुबई अपने गलत फैसलों की वजह से बुरी तरीके से फंस चुका है और इसके साथ साथ दुबई ने पाकिस्तानियों के साथ जो काम किया वो आज तक पाकिस्तानियों के साथ ऐसा नहीं हुआ। पाकिस्तानी जो है वो पहले हमने देखा कि उन्होंने एलतशी के बारे में जो है वो अब वहां से उनको निकाला और उसके साथ साथ जो है वो मैं आपको बताता जाऊं कि पाकिस्तानियों की जो इन्वेस्टमेंट थी दुबई के अंदर वो भी डूब चुकी है। और ईरान ने आज जो है वो दुबई के ऊपर जो हमला किया और उसके कौन कौन से इलाके जो है वो ईरान ने वहां पर जो है जब्त किए। और उसके साथ साथ बताता जाऊं कि गंडापुर जो है उन्होंने तरीके इंसाफ को जो है वो खैरबाद कह दिया और इसके साथ साथ जो है सुहेल अफरीदी जो है वो भी इस्तीफा देने जा रहे हैं। और इसके साथ जो है वो एक नाम इस्तेमाल हो रहा है कि जनाब जियाउल्लाह साहब को जो है वो पीटीआई के जो है वहां पर वजीर जो है वजीर आला बनाया जा रहा है केपीके का। इस सारी मैं आपको इस पॉलिटिकल ग्राउंड के बारे में बताऊंगा कि इस टाइम दुबई के अंदर क्या हालात है और दुबई में किस तरीके से पाकिस्तानियों को वहां पर निकाला जा रहा है और ये किसकी खुशी के लिए निकाला जा रहा है। सबसे पहले बात आपको बताता जाऊं कि दुबई ने जिस तरीके से पाकिस्तानियों को ब्लैकमेल किया कि ये कहा कि जनाब हमारे पैसे वापस कर दें, इस तरह पाकिस्तान को वो ब्लैकमेल कर सकते थे लेकिन पाकिस्तान ने दुबई के पैसे जो है वो वापस कर दिए और सऊदीया से लेकर और कतर से लेकर उसके पैसे वापस कर दिए। पाकिस्तानी ब्लैकमेल नहीं हुए। और इसके साथ साथ उन्होंने जब देखा कि ये पाकिस्तानी ब्लैकमेल नहीं हो रहे तो उन्होंने 15-15 साल से वहां पर जो लोग मौजूद थे तो उनको जो है वो डिपोर्ट करना शुरू कर दिया। और ये किस वजह से किया, किसकी खुशी के लिए किया, ये भी मैं आपको इस एंड में इस ब्लॉग के एंड में बताऊंगा। इसके साथ साथ जो है वो मैं आपको बताता जाऊं कि दुबई ने अरबों को अरब ममालिक से जो है वो अपना ताल्लुक जो है वो खत्म कर दिया है कि वो अकेला रह गया। और यकीन यानी कि एक दिन एक ऐसा आएगा कि दुबई बिल्कुल अकेला रह जाएगा और दुबई के पास कुछ भी नहीं होगा। जनाब जिस तरीके से पाकिस्तान के ऊपर जो है इन्होंने एक ब्लैक मेलिंग का एक टैग लगाने की कोशिश की, दुबई ने ये कहा कि पैसा हमें अभी के अभी चाहिए और उन्होंने ये पैसा हमसे लिया और बड़े मुश्किल हालात में जो है ये पैसा मांगा गया जब पाकिस्तान क्रिटिकल जो है टाइम से गुजर रहा था। जनाब हमने देखा कि जिसका नाम अली है, जिसका नाम हैदर है, जिसका नाम हुसैन है, जिसका नाम हसन है, इनको जो है वो सबसे पहले मरहले में दुबई ने जो है वो वहां से निकाला। और इसके साथ साथ जो है वो एक साल से मुसलसल एक साल से दुबई जो है वो दुबई के अंदर एक इमाम बारगाह थी, वहां पर जो है वो इसको लुक आफ्टर कर रहे थे, देख रहे थे कि ये इमाम बारगाह में क्या हो रहा है। ये दुबई के मुताबिक जो है वो ये सोच रहे थे दुबई के जो अरब है कि ये शिद्दत पसंद है और इस तरह जो है उन्होंने दूसरे मरहले में उन लोगों के नाम जो है वो डाले और उनको भी निकाला जो लोग वहां पर जाते थे इमाम बारगाह के अंदर, उनको भी जो है वो निकाला। उसके बाद तीसरा मरहला जो था वो ये था कि उन्होंने जो उन लोगों को निकाला जिन्होंने इस तरीके से दुबई के खिलाफ या इस तरीके से जो है कोई पोस्ट जो है वो शेयर की हो जो उनको अच्छी ना लगे, तो इस वजह से जो है उनको निकाल दिया गया। और यकीन करें कि जो लोग जिस पोजीशन में थे उसी पोजीशन में उनको उठाकर जो है फेंक दिया गया और जो निकर में थे, समझ लें कि जो आधे कपड़ों में भी थे, उनको जो है कमरों से निकाला और फौरन जो है उनको एयरपोर्ट में जाकर फेंक दिया और वो डिपोर्ट होकर पाकिस्तान वापस आ गए। 15 साल से वहां पर एक बंदा जो कि इन्वेस्टमेंट कर रहा हो उसको निकाला जाए तो वो इंतहाई खतरनाक बात होती है और वो चीज़ जो है इनको पाकिस्तानियों को बड़ी चुभी। और यकीनन जो है पाकिस्तान के जो हाई कमांड लेवल है वो देख रही है इस मामले को कि दुबई आखिर करना क्या चाहता है। इसके साथ साथ मैं आपको बताता जाऊं कि अगर दुबई 1 हफ्ते का, 2 हफ्ते का, 3 हफ्ते का टाइम देता तो वहां पर जितने भी बिजनेसमैन वहां पर मौजूद थे वो बिजनेसमैन जो है वो ऐसा ऐसा जो है वो अपना जो है वो इन्वेस्टमेंट जो है वो साइड पे करते, फिर जाके वो मतलब अलहदा जो पाकिस्तान आ जाते या कहीं और चले जाते, तो इस तरीके से करते। अब मुझे एक चीज़ समझ नहीं आ रही कि मलिक रियाज जो है वो भी दुबई में बैठा हुआ है, तो क्या उनको भी निकाला जा रहा है? क्या उसकी जो इतनी इन्वेस्टमेंट है उसको भी निकाला जा रहा है? एक सवालिया निशान उठता है। और वहां पर जो एक बंदा गरीब था और उसने जाके मेहनत की, दुबई आखिर पाकिस्तानियों के साथ क्यों ऐसा कर रहा है? याद रखिए कि ये इसराइलियों को खुश करने के लिए और इसके साथ साथ जो है वो गोरों को खुश करने के लिए ये सारा कुछ कर रहा है। गोरे वहां पर जो है वो आते थे, आज़ादी से घूमते थे, लेकिन ईरान ने जब इनके ऊपर अटैक किया, हमले किए, तो उसके बाद वहां से गोरे निकल गए। गोरों का एक ही असूल है कि जब भी इनको एक जगह से खतरा महसूल होता है उसके बाद ये मर कर भी वहां पर नहीं जाते। ये फिर उसका जो है ना जहन में एक चीज बैठ जाती है कि जनाब अब यहाँ पर जाना ही नहीं है। और याद रखिए दुबई
ایک ٹائم ایسا آئے گا دبئی بالکل اکیلا ہو جائے گا، اس کے پاس نہ گورے جائیں گے نہ پاکستانی جائیں گے، اور صرف یہ انڈیا کو ہی خوش کرے گا یا اسرائیلیوں کو خوش کرے گا، اس کے علاوہ اس کے پاس کوئی آپشن موجود نہیں ہے۔ اس سے پہلے ہم نے دیکھا تھا کہ مودی جب دبئی کے اندر گیا تھا تو اس کو جو ہے جو تاج پہنایا گیا تھا، یہ صرف اور صرف پاکستان کو جلانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جناب کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے پاکستانیوں کو جو ہے نا تھوڑی سی مرچیں لگیں۔ ہمیں اس چیز سے کوئی مرچیں نہیں لگیں گی، اور یقیناً ایک چیز میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ جب پاکستان اور انڈیا کی جنگ ہو رہی تھی تو اس ٹائم بھی دبئی انڈیا کو کہہ رہا تھا کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ یاد رکھیے کہ دوگلی پالیسی ہمیشہ دبئی نے کھیلی ہے، اور جس طریقے سے انہوں نے نقصان کیا پاکستان کا یہ بھی آپ کے سامنے ہے، اور پاکستان ان کو اب کسی بھی معاملے میں سمجھتا ہوں سپورٹ نہیں کرے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ ایران نے جو ہے وہ ریسنٹلی ایک حملہ کیا تھا، اور اس حملے کے اندر جو ہے وہ کچھ علاقہ جو ہے انہوں نے قبضے میں کچھ لیا ہے کچھ گھنٹوں کے لیے، اس کے بعد جو ہے وہ علاقہ جو ہے پھر واپس جو ہے انہوں نے کلیئر کروایا۔ اور یاد رکھیے کہ ایران جو ہے وہ کسی چیز کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں کر رہا، اور وہ ان ممالک کو جو ہے وہ بری طریقے سے جو ہے اس کے اوپر حملہ کر رہا ہے جو کہ اسرائیلیوں کے ساتھ کھڑے ہیں، اور اس ٹائم دبئی جو ہے وہ بالکل سینہ تاڑ کر جو ہے وہ وہاں پر کھڑا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ علی امین گنڈا پور جو ہے وہ گنڈا پور جو ہے وہ اب انہوں نے پی ٹی آئی کو خیر بات کہہ دیا جناب۔ گنڈا پور کے پاس کوئی اس طرح کا کوئی آپشن ہی نہیں تھا، کیونکہ اب ہم نے دیکھا کہ اس کی جو ہے وہ کوئی بھی نہیں سنی جا رہی تھی۔ اور ساتھ ساتھ ہم نے یہ چیز بھی دیکھی کہ سہیل افریدی صاحب جو ہیں وہ بھی استعفیٰ دینے جا رہے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اب سہیل افریدی صاحب جو ہے وہ بالکل کھل کر جو ہے وہ ایکسپوز ہو چکے ہیں، کیونکہ انہوں نے ہمیشہ جو ہے وہ جو بھی احتجاج کیا وہ جو ہے انہوں نے کے پی کے اندر ہی کیا، اور کے پی کے اندر احتجاج کرنا جو ہے وہ انہوں نے اپنی ہی معاشرت کو نیچے دبویا ہے۔ اور جب بھی کل پرسوں ایک جو ہے وہ انہوں نے ایک احتجاج کیا، قلم چھوڑ جو ہے وہ احتجاج کیا، اس سے کیا ہونا ہے؟ مثال کے طور پر اگر آپ شٹر بند احتجاج کرتے ہیں کے پی کے اندر تو اس سے کیا ہونا ہے؟ یاد رکھیے گا اس سے کچھ بھی نہیں ہونا، اور جو ہے وہ انہوں نے اپنا امیج خود ہی خراب کیا، اور ان کے ساتھ جو ہے وہ جو ہے عمران خان کی جو بہنیں ہیں ان کے آپس میں کوئی تعلقات بھی خاص ٹھیک نظر نہیں آ رہے تھے، اور گنڈا پور صاحب جو ہے وہ بھی اسی وجہ سے گئے تھے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان جو ہے وہ ہر سال جو ہے وہ نئی قسط جو ہے وہ سامنے لاتے ہیں، اور وہ ان کو جو ہے وہ وزیر اعلیٰ بنا دیتے ہیں۔ یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک انتہائی فضول سے فیصلے ہیں، اس سے کچھ بھی نہیں ہونا، اور پی ٹی آئی میں جو ہے وہ بہت زیادہ اب دراڑ ہو چکی ہے۔ پی ٹی آئی کو دوبارہ سنبھلنے کے لیے جو ہے وہ اب صدیاں لگیں گی، یہ چیز جو ہے وہ ہم نے دیکھی ہے۔ اور جو پی ٹی آئی کے جو بڑے لوگ ہیں، جو مطلب ان کے مخلص لوگ ہیں، جیسا کہ مثال کے طور پر میں بتاتا جو سابق جو گورنر تھے وہ ہیں، یاسمین راشد صاحبہ ہیں، وہ ایسے جو لوگ ہیں، اعجاز چودھری صاحب ہیں، شاہ محمود قریشی صاحب ہیں، وہ اندر پڑے ہوئے ہیں، اور باہر جو ہے وہ کوئی بھی بندہ احتجاج کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اس طرح ان کی جو پالیسیاں ہیں وہ بالکل ایکسپوز ہو چکی ہیں، بالکل ختم ہو چکی ہیں۔ اسی وجہ سے یہ جو ہے خود کو جو ہے وہ اب بے عزت کروانے کے لیے جو ہے وہ نہیں بیٹھ سکتے، اور یہ معاملات ختم ہونے جا رہا ہے جناب۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ دبئی جو کہ گوروں کو خوش کرنے کی کوشش کر رہا ہے، کیا دبئی کے ساتھ اب نیکسٹ کیا ہوتا ہے؟ ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ، اللہ حافظ۔